सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। इरफान अहमद खान साहब हमारे साथ हैं। खान साहब, सबसे जो अहम आजकल एक सवाल उठ रहा है वो ये है कि सऊदी अरब को मजबूर किया जा रहा है कि ईरान के साथ जंग में शरीक हो। क्या देखते हैं कि सऊदी अरब शामिल हो जाएगा जंग में? नहीं, कौन मजबूर कर रहा है? अमेरिका। अमेरिका मजबूर कर रहा है। देखें, अमेरिका तो जितने भी उस एरिया के अड्डे हैं उन सबको इस्तेमाल कर रहा है। अब तक जो पेंटागन ने जो कल माना है कि हमारे 140 फौजी जख्मी हुए हैं, वो कोई अमेरिका के अंदर जख्मी नहीं हुए। ये सारे के सारे फौजी इन्हीं खलीज के जो ममालिक जहाँ पे अड्डे इस्तेमाल कर रहा है अमेरिका, वहीं पर जो बमबारी हुई है या मिसाइल हमले किए हैं ईरान ने, वहीं पर ये लोग जख्मी हुए हैं। तो ऑलरेडी ये जंग का हिस्सा तो बने हुए हैं। इससे ज्यादा और जंग का ख्वाहिश है कि भाई उनको अड्डे ही चाहिए, सरजमीन चाहिए। बाकी तो जो उनके एयरबेस का इस्तेमाल करना चाहते हैं, बाकी जो जहाज वगैरह है वो तो सऊदी अरब से ज्यादा इनके है वो माहिर है। तो इस लिहाज से तो मैं नहीं समझता कि वो कुछ जमीनी जंग में शामिल करवाना चाहता सऊदी अरब को। हाँ, ये वो ये यकीन चाहता है कि भाई खुल कर ये इजहार करें और उसके लिए जाहिर है कि भाई मुसलमान ममालिक के लिए पाकिस्तान जैसे ममालिक जो है वो तो चले तो दोनों तरफ कुछ न कुछ वो वजन को बराबर करने के लिए कभी इधर का बयान देते हैं, कभी उधर का बयान देते हैं। लेकिन जिनकी सरजमीन से जहाज उड़ रहे हैं अमेरिकन और हमले हो रहे हैं ईरान की तरफ से, तो उनका तो ये कहना कि भाई वो ऐसा नहीं मान सकते। इन्हीं मानों में हो सकता है कि वो बिल्कुल इनकार कर रहे कि हाँ भाई आप हमारे अड्डे इस्तेमाल ना करें। तो जो उसने इनकार किया है उसके बाद यकीनन अमेरिकन प्रेशर जो है उस पर आ रहा होगा सऊदी अरब के ऊपर कि आप इस बयान को वापस लें। जो परसों वो जो मेंबर कांग्रेस का है जिसने बड़ा सख्त बयान दिया था सऊदी अरब के खिलाफ, उसके बाद यकीनन अमेरिकन पॉलिसी जो है वो या अमेरिकन हुकूमत की तरफ से प्रेशर डेवलप हो रहा होगा सऊदी अरब के ऊपर। कभी जब तक जंग खत्म नहीं होती आप इस जंग का हिस्सा बनकर रहे, हमें अपने सरजमीन भी दें। लेकिन दुबई ने भी इनकार कर दिया है। तो दुबई पर तो ऐसा कोई प्रेशर का है मैंने कहीं बयान नहीं पढ़ा। लेकिन बहरहाल सऊदी अरब क्योंकि टोटली प्रो अमेरिकन एक किस्म का उसकी स्टेट बना हुआ है, तो इस लिहाज से उस पर यकीन प्रेशर होगा, इससे इनकार नहीं है। लेकिन इससे ज्यादा सऊदी अरब होता कर क्या सकता है। खान, सऊदी अरब पे प्रेशर ये भी है जो अभी चीज़ें सामने आ रही हैं कि आज तक सऊदी अरब के साथ अमेरिका चलता रहा, लेकिन आज अमेरिका को ज़रूरत है। वो तो कहते हैं कि अपनी फौज भी उतारो, अपनी फौज को भी साथ मिलाओ, वरना हम बड़े सख्त नाराज हो जाएंगे। नहीं, देखें सऊदी अरब की फौज आपका समझ सऊदी अरब की फौज जो है वो ईरान में उतारना चाहता है सऊदी अरब की फौज। मैं नहीं समझता कि इसके लिए कोई भी अरब मुल्क जो है वो राजी होगा। इसका बड़ा सख्त रिएक्शन होगा एक मुसलमान मुल्क पे लड़ने के लिए दूसरे मुसलमान मुल्क की, या तो इन दोनों मुल्कों का आपस में कोई झगड़ा होता है ना, एक तीसरे झगड़े के अंदर जो बेस मेन तो इसराइल है, इसकी वजह से जंग शुरू हो रही है। तो उसकी मदद करने के लिए ईरान के खिलाफ इसराइल की मदद करने के लिए सऊदी अरब अपनी फौज उतारे, इस पर कोई अरब मुल्क या कोई भी मुसलमान मुल्क जो है वो तैयार नहीं होगा। हाँ सर, पाकिस्तान की नेवी भी कोई इतला मिल रही है कि कोई शिप गए हैं वहां पे, रहेंगे तो दूर ही, मगर आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान भी जंग में कूद जाएगा। नहीं, देखा नेवी अभी जंग को ऐसी करने वो सूरत इख्तियार नहीं की कि भाई नेवी की भी जरूरत पड़े आपस में जंग के अंदर। खड़ी भी नेवी को यकीनन नुकसान पहुंचाया है अमेरिका ने, कभी ताकि वो नेवी मदद ना कर सके अपनी ईरानी फौजों की। लेकिन ये कि पाकिस्तान से या दूसरे मुल्कों से नेवी के इन्वॉल्व होना अभी तक जंग ने ऐसा रुख इख्तियार नहीं किया। मतलब इसराइल के वज़ीर आज़म जिंदा है या मर गए हैं? क्योंकि मुख्तलिफ खबरें चल रही है, अभी तक वो सामने नहीं आए। कोई खबर है? उनके भाई के बारे में कहा जा रहा है कि वो उनका हम शक्ल है, वो मर गया है। लेकिन इसराइल के वज़ीर आज़म के बारे में तो कोई ऐसी कंफर्म खबर नहीं कि वो उनके ऊपर वो हलाक हो गए हो।
بلکہ وہ تو ابھی بھی بیان دے رہے ہیں, کل بھی رات ان کا بیان موجود تھا. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ 2 نمبر طریقے سے بیان دیے جا رہے ہیں. نہیں, وہ جو بیان کی اہمیت ہے اس لحاظ سے وہ 2 نمبر بیان ہو نہیں سکتا. اس کا مطلب زندہ ہے. جی. اچھا خان صاحب, ہمارے پاکستانی 5 ایک بنگالی, یہ بھی وہاں پہ عرب ممالک سے ہمارے پاس اطلاع ہے کہ ویڈیو بنا رہے تھے, مسائل وغیرہ جب گر رہے تھے انہوں نے ویڈیو بھیجی, اپلوڈ کی, اور بتایا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے ان کو بڑی سخت سزا دی جائے. تو خان صاحب ان چیز کا, ایسی چیزوں کا, ویسے تو 300-400 لوگ انہوں نے پکڑے ہیں, لیکن پاکستانیوں کی میں بات کر, تو لوگوں کو کیوں نہیں اس چیز کی سمجھ کہ جن ممالک میں آپ رہ رہے ہیں یہاں پہ آزادی نہیں ہے؟ دیکھیں انہوں نے باقاعدہ اس کا اعلان کیا تھا کہ بھئی کسی قسم کی کوئی یہاں سے ویڈیو جو ہے اپلوڈ نہیں ہوگی, یا کوئی ایسی خبریں وغیرہ جو ہیں وہ یہاں سے سوشل میڈیا پر حصہ نہ بنائی جائے. اب اگر اس کے باوجود کیا ہے پاکستانیوں نے, تو جذباتی قوم ہے, تو ممکن ہے دوسرے مسلمان ملکوں میں بھی کیا ہو. ہمارے تک خبر اس لیے پہنچ رہی ہے کہ ہم پاکستانی اور پاکستانیوں خبر ہم تک پہنچ رہی ہے. یہ بھی اگر کسی دوسرے ملک کے لوگوں نے کیا تو ان کے ممالک کے لوگوں کو پتا ہوگا. یہ ہونا نہیں چاہیے تھا. جب جس ملک میں رہ رہے ہیں, جب انہوں نے سختی کے ساتھ اس کا اعلان کر دیا تھا تو پھر یہ کام ہونا نہیں چاہیے تھا. اب ظاہر ہے اس سے بہت ساری مزید جو ہے وہ افواہیں پھیلتی ہیں, اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بعض ایسی ویڈیو لوڈ ہو گئی ہیں جو کہیں کی ویڈیو تھی اور کسی اور ملک کے نام لگا کے تو وہ نشر کر دی گئی ہے. تو خان صاحب یہ تو بتایا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے سزائے موت دی جائے. وہ وہاں کوئی بعید نہیں, وہاں تو پوچھنے والا کوئی نہیں, نہ وہاں کی عدالتیں اس بارے میں پوچھتی ہیں, نہ اس لیے ممکن ہے کہ مطلب جو چاہے وہ سزا دیں, ان کے اوپر تو کوئی وہ نہیں ہے نا, کنٹرول نہیں ہے کسی کا. خان صاحب کیا کہتے ہیں, امریکہ کا کوئی رویہ تبدیل ہوا؟ دیکھیں رویہ اس حد تک تبدیل تو آپ نہیں کہہ سکتے, لیکن بہرحال کوئی نہ کوئی انٹرنیشنل پریشر جو ہے وہ ڈیولپ ہو رہا ہے, کیونکہ بعض طرح معاشی طور پر جو اس جنگ کے نقصانات ہیں اس سے دنیا جو ہے اس وقت خوفزدہ ہے. اور آج بھی فرانس کے اندر جو ہے G7 کی کانفرنس جو ہے وہ ہو رہی ہے اسی معاملے کے اندر, اور یہ سارے مل کے بظاہر یہ نظر آتا ہے کہ امریکہ کو پریشر میں لا رہے ہیں کہ بھائی اس جنگ کو جو ہے بند کیا جائے. اور امریکہ کے اندر سے بھی آواز اٹھنا شروع ہو گئی ہے, اور G7 بہرحال ایک وزن رکھتے ہیں, یورپی یونین سے زیادہ وزن جو ہے G7 ممالک کا ہے, اور ان سب کی آج کی جو میٹنگ ہو رہی ہے اس کے بعد دیکھیں کیا بات صورتحال سامنے آتی ہے. بظاہر یہ نظر ہوتا ہے کہ اب انٹرنیشنل پریشر جو ڈیولپ ہونا شروع ہوا ہے کہ جنگ جو بند ہونی چاہیے. امریکہ کا اسرائیل کا بتایا جا رہا ہے کہ بڑا نقصان ہوا ہے, جس کی وجہ سے پریزیڈنٹ امریکن جو ہے وہ ذہنی دباؤ کا شکار ہے. امریکہ کا تو نقصان کے بارے میں نہیں ہوتا, لیکن اسرائیل کے بارے میں یہ اب انٹرنیشنل لیول پر بتایا جا رہا ہے کہ بہت زیادہ وہاں نقصان ہوا ہے, اور بہت زیادہ بلڈنگیں وغیرہ تباہ ہوئی ہیں. وہ انٹرنیٹ پر وغیرہ پر نہیں نشر ہو رہی ہے, سوشل میڈیا پر نہیں آ رہی, لیکن ایران کے اندر ایران کے علاوہ جو ہے امریکہ کا جو نقصان ہے وہ بھی ادھر جو کل رات کی بمباری جو ہے جس میں 3 جگہوں پر بہت زیادہ امریکہ نقصان ہوا ہے. العدید ایئر بیس قطر کے اندر, اور عرب سجان کیمپ ہے کویت کا جہاں پر فوجی ٹھہرے ہوئے ہوئے ہیں, وہاں پر بھی رات بمباری کی ہے انہوں نے دیکھیں. اور عراق کا جو حدید بیس ہے وہاں پر بھی ہے. اسی طرح جو ان کا بیریا کا 500 بیڑا ہے امریکہ کا, اس کو بھی رات نشانہ بنایا گیا ہے. اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اب تک جتنی بھی کارروائیاں کی ہیں ایران نے, اس میں سب سے بڑی کارروائی جو ہے وہ کل رات انہوں نے کی ہے, جس میں کافی تباہی مچی ہے. تو ممکن ہے کہ بھئی یہ جو کہا جا رہا ہے یہ بات صحیح ہو کہ ایران کے اندر مطلب امریکہ کو بھی کافی بڑا دھچکا جو ہے اس پچھلے 2-3 دن میں لگا, اور اس وجہ سے جو پینٹاگون ہے وہاں پہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آواز اٹھ رہی ہے کہ بھئی اس جنگ کو جو ہے اختتام کی طرف لے جایا جائے. ہاں صاحب ایسے طیارے پہنچے ہیں, سنا انگلینڈ سے وہ 1500 کلومیٹر دور سے میزائل مارے گئے, امریکہ نے پہنچا دیے. کوئی اور بڑا کام ہونے والا آنے والے دنوں میں؟ دیکھیں اب تک تو کافی تباہی ہو چکی ہے, اب تو صرف یہی
किया कि दोनों को एक दूसरे के ममालिक को तबाह कर दें, ऐसी तुम्हारी मन करके, वरना तो काफी नुकसान इस जंग के अंदर अब तक जो हो चुका है। तो अभी ऐसी वो कार्रवाई, मतलब मैंने इंटरनेशनल लेवल पे तो नहीं पढ़ी या सुनी, किसी से तजिया निगार ने ऐसा बताया कि 1500 मील वाले रॉकेट जो है वो इस्तेमाल होने शुरू हो जाएंगे। ऐसी बात अभी सुनने में आई तो नहीं। हाँ साहब, आप देख रहे हैं कि ये भी ऐलान किया जा रहा है ईरान की तरफ से कि हम फैसला करेंगे कि जंग कब बंद करनी है। तो क्या ख्याल है, पीछे कोई ना कोई कुव्वत इनके बैठी हुई है ईरान की? नहीं, ईरान के पीछे कुव्वत कोई नहीं है। ईरान खुद अपनी कुव्वत पे, अपने जोर बाजू के ऊपर ये जंग लड़ रहा है। कल भी जो उनके पार्लियामेंट के सदर है ईरान की पार्लियामेंट के, उन्होंने भी ये बात कही है तो भी आप कोई किसी किस्म की पुश्तोशीनी वगैरह नहीं होगी। उसकी तमाम वक्त जो था वो गुजर चुका, वो हमने इस जंग को जो है इख्तिताम तक पहुंचाएंगे। और यही बात अली रंजानी जो है उन्होंने भी की है। ये दोनों इम्पोर्टेंट लोग हैं और इनके कल ही ये दोनों तरफ से बयान दिया गया है। जब ये बातें उड़ी हैं कि भाई शायद पुतिन साहब को वो जो उनके ऊपर ट्रम्प साहब के ऊपर प्रेशर डेवलप हो रहा है इनसाइड अमेरिका का, इस जंग को बंद किया जाए, तो उनके उसके जवाब में उन्होंने यही कहा था कि अमेरिका अगर जंग बंद करना चाहता तो हम नहीं करना चाहते, हमारी तरफ कोई ऐसी जल्दी नहीं है हमें जंग बंद करने की। हम लॉन्ग रन की जो कम से कम 1 महीने तक उसकी तैयारी करके बैठे हुए हैं और हम हर हमले का जवाब जो है वो देंगे। खास पाकिस्तान के खजाने में कोई माल शाल आने की उम्मीद होगी? पाकिस्तान के खजाने में कोई पैसे पूसे आने हैं? साहब गए हुए थे मांगने शांगने। खजाना तो खाली हो रहा है पाकिस्तान, जो तेल की कीमत बढ़ रही है, खजाना खाली हो रहा है। देखा आपने 2 दिन की बजाय 3 दिन छुट्टी कर ली है, जुम्मे के दिन भी छुट्टी में शामिल कर लिया। अब 4 दिन पाकिस्तान में काम होगा, कम से कम अखराजात मतलब नीचे लाए जा रहे हैं ताकि अखराजात कम हो। हुकूमत को बस पैसे नहीं, खजाना कहाँ से भरना। स्कूलों को भी छुट्टियां करा दी, स्कूल भी बंद कर दिए। हाँ जी, स्कूल ही बंद कर रहे। हर जगह पे अखराजात होने हुकूमत के, वो वहाँ कमी लाने के लिए। जाहिर है कि जब पाकिस्तान की मैशियत तो भी असर पड़ेगा, तेल महंगा खरीदना पड़ेगा और जो एक्सपोर्ट है वो भी मुतासर होगी। तो जो पैसा बाहर से आ रहा है उसमें कमी आएगी, तो लिहाजा उसी के सहारे मुल्क चल रहा है। तो ये रास्ते बंद हो जाएंगे तो जाहिर है हुकूमत के लिए मुश्किलात में इजाफा होगा। जी, बहुत शुक्रिया खान साहब। नाज़रीन, माज़रत चाहते हैं, आज कुछ ऑडियो में प्रॉब्लम आ रही थी और लेकिन समझ आ रही है, लोग लिखना शुरू कर देते हैं, पता नहीं क्या वजह होती है कई दफ़ा। लेकिन पाकिस्तान के स्कूल बंद, मेरा ख्याल वैसे भी वहाँ पढ़ने पुढ़ने की तो ज़रूरत ही नहीं, कौन सा पढ़ लिख के कोई फ़र्क पड़ जाना। तो दोस्त के लिए क्या, मैं तो कहता पक्के बंद कर दो, कभी कभी ऑनलाइन कोई क्लास श्लास ले ली, क्या करना, या तो कोई तब्दीली आनी हो आपके अंदर, वो तो दूर दूर तक नजर नहीं आ रही, तो ना ही आनी। नहीं, एक चीज ध्यान में रखें कि अमेरिका अभी भी बाज नहीं आएगा और वो ऐसा कोई ना कोई काम डालेगा। कुछ खबरें चल रही हैं कि कोई एटमी हमला ईरान पे करने का ये सोच रहा है और ट्रम्प जो है वो ज़हनी तौर पे काफ़ी डिस्टर्ब है, उसको खुद समझ नहीं आती कि क्या करना। लेकिन खुदा करे ऐसे हालात ना आए, मगर जंग जो है इसी तरफ जा रही है। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें। सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, आप सबके इल्म में कि ईद में जनाब थोड़ा ही टाइम रह गया है, इतने दिन नहीं रह गए। मैंने सोचा चलें आज देखते हैं कोई हम भी। तो ये जनाब मॉडर्न में जो लोग लंदन में रहते हैं, 111 लंदन रोड, ये मॉडर्न स्टेशन के बिल्कुल करीब नवाब बुटीक। मैंने सोचा क्यों ना यहाँ पे देखे जाए क्या हालात है इनके। और यहाँ पे तो इन्होंने काफ़ी सेल लगाई हुई है और बड़े ज़बरदस्त किस्म के जनाब यहाँ पे लेडीज़ एंड जेंट्स एंड ज्वेलरी, पता नहीं क्या क्या है, और अच्छी क्वालिटी है। मैं बस चेक कर रहा था, मैंने कहा अगर आपने भी ईद पे प्रोग्राम बनाया है, कोई ज़ाहिर है शॉपिंग वगैरह का, तो चलना ही चलना है। जंग भी साथ साथ चलती रहती है, ज़िंदगी भी साथ साथ चलती रहती है।
تو آپ بھی یہاں آئیں اور یہاں آ کے دیکھیں، شاید آپ کو بھی آپ کی پسند کے یہاں سے ملبوسات مل جائیں، اور بڑی ورائٹی ان کے پاس ہے۔ اور جو اچھی چیز مجھے لگی، پرائس بڑی مناسب اور سیل لگائی ہوئی ہے تاکہ عید پہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ خریداری کر سکیں۔ یہ دیکھیں، کافی سستے سوٹ لیڈیز مجھے نظر آئے وہاں پہ، اور جب میں نے ان سے پوچھا تو وہ کہہ رہے کہ جی ہم نے کافی آفر لگائی ہوئی ہے۔ اور پھر بچوں کے بھی یہاں پہ مجھے نظر آ رہے تھے، بڑوں کے بھی۔ یہ دیکھیں خود بھی آپ، ہمارے پروگرام تو آپ دیکھتے رہتے ہیں، لیکن کبھی کبھی ہم ظاہر ہے لوگوں کی بوریت دور کرنے کے لیے ماحول کو چینج کیا جاتا ہے۔ یہ مردانہ اور مختلف کلر، جی کیا بات ہے۔ یہ دیکھیں جی، میرا خیال اگر کوئی وہاں پہ جائے تو اتنی ورائٹی ہے ان کے پاس کہ خریدے بغیر واپس نہیں آئے گا۔ یہ دیکھیں، کافی بڑی ماشاءاللہ انہوں نے شاپ بنا لی ہوئی ہے۔ جو لوگ لندن میں رہتے ہیں، ماڈرن جو جاتے رہتے ہیں، ان کو تو پتہ ہی ہے۔ اور میں نے کہا آپ کو پوری ان کی شاپ دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں، جیولری وغیرہ بھی پڑی ہوئی ہے، ہر چیز وہاں پہ۔ لوگ آ رہے تھے، جا رہے تھے، وہ ویڈیو میں کیونکہ نہیں لے کے آتے ہم لوگ۔ ان کا ایڈریس ہم نے دے دیا، اینڈ پہ بھی ہے، شروع میں بھی ہے، یہ پر موبائل نمبر بھی، ٹیلی فون نمبر بھی لکھا ہوا ہے۔ تو اگر آپ ان سے رابطہ کرنا چاہیں تو جیسے ہی آپ ویڈیو شروع سے دیکھتے ہیں تو وہاں بھی نمبر ہے، اینڈ پہ بھی ہے۔ اور ایک کی اپنی چوائس ہوتی ہے، میں تو ویسے ہی چیک کر رہا تھا، میں نے کہا دیکھوں کیا کیا یہاں پہ۔ اخلاقی طور پہ بڑے اچھے لوگ ہیں، بڑے پیار محبت کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں۔ میں نے ان سے پوچھا کہ کسی نے اگر آرڈر دینا ہو تو شادی بیاہ کے لیے بھی یہ لوگ ظاہر ہے، عید تو آ ہی رہی ہے، وہ کہنے کہ ہاں جی وہ بھی آرڈر بھی لیتے ہیں اور وقت پہ تیار کروا کے دیتے ہیں جناب۔ تو اس لیے میرا خیال ہے کافی پرانی شاپ ہے، یہ تو شاید 10 سال ہو گئے ہوں گے، 8-10 سال میرے خیال میں، اور تجربہ بہت ہے ان کا۔ بڑی چیز ہوتی ہے کہ آپ کو اچھی کوالٹی ملے، مناسب پرائس ملے، اور میرا خیال ہے اس میں انہوں نے کافی کامیابی حاصل کی ہے، لوگوں کو مطمئن کرتے ہیں، لوگ خوش ہو کے جاتے ہیں۔ لیڈیز کا بڑا بہت سامان تھا، لیکن جینٹس کا بھی کم نہیں تھا، میں نے دیکھا وہاں پہ۔
ابھی عید آ رہی ہے، انہوں نے یہ بھی وہاں پہ انتظام کیا ہوتا ہے مہندی وغیرہ کا، کافی رش ہوتا ہے، بڑی دنیا آتی ہے مہندی شہندی لگوانے کے لیے، بچیاں بھی، بڑی بھی خواتین، چھوٹی بھی، ہر قسم کی